गुनहगार इंसान, गुनहगार गुनहगारों से कभी भी नफरत ना करो, गुनहगारों से कभी भी नफरत ना करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बेशुमार लोग गुनहगार, एक से एक टॉप गुनहगार, बहुत से बहुत ऐसी औरतें आया करती थी जो नाचती थी, गाती थी, नाचने वाले, गाने वाले, आपस में लड़ने वाले, वो मेरे नबी के पास आते, मेरे नबी ने उससे कभी दुश्मनी की नहीं। तो हम लोगों को गुनहगारों से नफ़रत नहीं करनी है, बल्कि गुनाह से नफ़रत करनी है। किससे नफ़रत करनी है? गुनाह से। एक दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारक के सहन में बैठे थे और कुछ खा रहे थे। इतने में एक फाहिशा बदकार औरत, नाचने वाली, गाने वाली, बन सवर के गुनाह की नीयत करके वो घर से बाहर निकली तो मेरे नबी के सामने से गुजरी। उनकी नज़र मेरे नबी पे पड़ी तो उसने तंज करने लगी, कहने लगे, हैं आप आखिरी नबी कहते हो अपने आप को और अकेले खा रहे हो, किसी को पूछते नहीं। मेरे नबी समझ गए। मेरे नबी ने उस फाहिशा बदकार औरत से कहा, उस नाचने वाली औरत से कहा कि क्या तुम खाओगी? उसने कहा हाँ। वो सामने आके बैठ गई। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खाना उनके तरफ बढ़ाया। उसने कहा ऐसे नहीं खाऊंगी, ऐसे नहीं खाऊंगी, आपके हाथों से खाऊंगी। मेरे नबी ने हाथों से वो खाना उठा के उनके तरफ पेश किया, उनको बढ़ाया। वो कहने लगी ये नहीं खाती, जो आपने अपने मुंह में चबा रखा है मैं तो वो खाऊंगी। आज का ज़माना होता, आज के इंसान होते तो वो कहते चल परे को भाग, हम तुझसे नज़र भी मिलाना चाहते, हम तुझसे बात करना चाहते, तू बहुत बड़ी अल्लाह की नाफरमान है, अल्लाह के हुक्म को तोड़ती है, नबी के तरीक़े को तू छोड़ती है, मैं तुझसे बात करती, मैं तुझसे बात करती नहीं। चाहे मर्द हो या औरत, मर्द हो मैं तुझसे बात करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन मेरे नबी पैगाम दे रहे हैं उम्मत को, मेरे नबी पैगाम दे रहे हैं उम्मत को कि हम लोगों को ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, हमें एक इंसान के साथ कैसे बात करनी है, गुनाहगार हो या नेक, उससे उनके साथ कैसा मुआमला पेश करना है। मेरे नबी ने अपने मुंह का चबा हुआ निवाला उठा के उनको दे दिया। अब जो औरत वो खाने लगी, उसने इस नीयत से मेरे नबी को टोका था कि मैं इस नबी को जलील करूं, मैं नबी पे कुछ बोलूं। लेकिन जैसे उस औरत के मुंह में वो निवाला गया, अलहलक से नीचे उतरा, वो खड़ी हो गई और कहने लगी, ए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा इरादा कुछ और था, लेकिन पता नहीं इस लुक़मे में कोई जादू था या कोई ताकत थी या क्या था। अब मुझे कलमा पढ़ा दे, अब मैं तौबा करती हूँ अपने गुनाहों से। क्या कहा उसने? अब मैं तौबा करती हूँ अपने गुनाहों से, मैं गुनाह नहीं करती, मुझे कलमा पढ़ा दे। अब अंदाज़ा लगाओ, इसको बोलते हैं अखलाक। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस औरत को डांट देते या उसको धक्के मार के भगा देते तो हो सकता था कि उम्मत की एक बेटी जहन्नुम में चली जाती। कहाँ जाती? लेकिन मेरे नबी के अखलाक ने, मेरे नबी की आदत, मेरे नबी के अखलाक ने उसको कलमा से माला माल कर दिया। तो हम लोगों को कभी भी गुनहगार इंसानों से नफ़रत नहीं करनी है, बल्कि गुनाह से नफ़रत करनी है। आज बेशुमार लोग हैं, किसी ने गुनाह कर लिया, किसी से कोई गुनाह हो गया, इंसान है, गुनाहों का पुतला है, हर इंसान से गुनाह होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतर इंसान वो है जिससे गुनाह हो और गुनाह होते ही फ़ौरन तौबा कर ले, क्योंकि माफ़ करने वाला कौन है? अल्लाह। एक दिन में इंसान 70 दफ़ा अल्लाह के हुक्म को तोड़े फिर हट के तौबा करे, वो अल्लाह के नज़रों में फिर भी महबूब है। वो क्या है? फिर भी, क्योंकि अल्लाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह क्या करने वाला बेटा? माफ़ करने वाला है। तो हम लोगों को कभी भी समाज में, गांव में, पड़ोसी में, अहलो अयाल, रिश्तेदारों में, दोस्तों अहबाब में कोई इंसान अगर अल्लाह का हुक्म को तोड़ रहा है, उससे गुनाह हो रहा है, वो गुनाह के दलदल में फंसा है, या मर्द हो या औरत, हमें उनसे कभी दुश्मनी करनी नहीं, उनसे नफ़रत करनी नहीं, बल्कि गुनाहों से नफ़रत करनी है हमको। उसके लिए दुआएं करनी है, उनको भाई बना के, बहन बना के करीब बैठाना है, उनको प्यार से समझाना है कि देखो ये जो तुम काम कर रही हो या जो तुम काम कर रहे हो, ये अल्लाह की नज़रों में बुरा है, अल्लाह के नज़रों में ये बड़ा गुनाह है। मरने के बाद अल्लाह सवाल करेगा, क्या जवाब दोगी? उनको प्यार से समझाएंगे तो मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कि उनको वो बात समझ में आ जाएगी।
میرے نبی نے اپنوں کو بھی گلے لگائے, میرے نبی نے اور میرے نبی نے دشمن کو بھی گلے لگائے. ہم اس کی امت میں ہیں, اپنے نبی کے باتوں پہ ہم چلیں گے انشاءاللہ. ہاں, دیکھنے والے تمام جتنے بھی ہیں, مرد ہو یا عورت, بڑے چھوٹے, سب کو آپ سب کیا کہو گی کہ میرے نبی کے اخلاق کو اپناؤ, میرے نبی کے اخلاق کو اپناؤ. ایک چھوٹا سا واقعہ, عبداللہ بن ابی, عبداللہ ایمان لا چکا تھا, ان کا جو باپ ابی تھا وہ نبی کی دشمنی کو دلوں میں لے کے 24 گھنٹہ بیٹھا رہتا تھا. نبی سے اتنی دشمنی تھی کہ نبی کا چہرہ دیکھنا پسند. ایک دفعہ میرے نبی پانی پی رہے تھے, میرے نبی پانی پی رہے تھے. عبداللہ بھاگ کے آیا, یا رسول اللہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا پانی پی رہا ہوں. اس نے کہا اللہ کے نبی یہ پانی بچا دے, یہ پانی بچا دے, میں اپنے ابو کو پلاؤں گا, ہو سکتا ہے آپ کے لعاب کی برکت سے, اس پانی کی برکت سے میرا ابو ایمان سے مالا مال ہو جائے. اللہ کے نبی نے فوراً وہ گلاس کا پانی دے دیا, جاؤ لے جاؤ. وہ عبداللہ بھاگ کے گیا, باپ بیٹھا تھا مکان کے سامنے. کہا بیٹے نے کہا کہ ابا جان یہ پانی پی لو, اس گلاس میں پانی ہے, اس میں میرے نبی کی برکت ہے, میرے نبی کی برکت ہے, یہ پانی پی لو, اللہ اس پانی کی برکت سے آپ کو ایمان سے مالا مال کر دے گا. اتنی دشمنی تھی اس کے دل میں میرے نبی کی کہ وہ کہنے لگا جا دفع ہو جا. کیا کہا؟ جا دفع ہو جا, اس پانی کو لے کے یہاں سے بھاگ جا, اس پانی کو پھینک دے اور سامنے چلا جا, کہیں کسی کا اس گلاس میں پیشاب بھر کے لے آ, میں اس پیشاب کو خوشی خوشی پی لوں گا, لیکن میرے نبی جو آخری نبی کا تو جھوٹا پانی لے کے آیا ہے, میں اسے ہرگز نہیں پی سکتا. اتنی دشمنی تھی اس کے دل کے اندر. اس نے کہا کسی بھی چلنے والے انسان کا پیشاب بھر کے لے آ, وہ میں خوشی خوشی پی لوں گا, نبی کا جھوٹا میں پی سکتا نہیں. کتنی دشمنی ہوگی, لیکن اللہ کے نبی نے برا نہیں مانا. اللہ کے نبی نے عبداللہ بھاگ کے آیا, اللہ کے نبی میرے باپ اس طرح کہہ رہا ہے, آپ اجازت دیں میں اس کی گردن اڑا دوں. اللہ کے نبی نے کہا نہیں نہیں نہیں, وہ تیرا باپ ہے, جا تو اس کی خدمت کر. کیا کہا؟ جا تو اس کی خدمت کر. تو کبھی بھی سماج کے اندر میری بیٹیوں, کبھی بھی کسی سے نفرت نہ کرنا, کسی سے نفرت نہ کرنا. کوئی کتنا ہی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو, ان کو پیار سے بلاؤ, ان کو پیار سے سمجھاؤ, میرے نبی کا اخلاق بتلاؤ, ان کو قبر یاد دلاؤ, ان کو پلسرات یاد دلاؤ, جنت اور جہنم یاد دلاؤ, ان سے پیار سے بات کرو اور ان سے محبت زیادہ کرو, تاکہ ان کو لگے کہ میں اتنا بڑا گناہگار ہوں, مجرم ہوں, چاہے میں اتنی بڑی نافرمان ہوں, میں نے اللہ کے حکم کو توڑ کے زندگی گزار رہی ہوں. عورت ہو یا مرد ہو, کوئی بھی ہو, جب اس سے ہم خوب عزت کے ساتھ بات کریں گے, ان کو اپنے پاس بیٹھائیں گے, اپنے گھر میں بیٹھائیں گے, کھلائیں گے, پلائیں گے, پھر اس کو دین کی دعوت دیں گے, اچھی بات سمجھائیں گے, اس کے دل میں شوق پیدا ہوگا, اس کے دل میں شوق کہ میں اتنی بڑی گناہگار عورت ہوں, جب میں اتنا بڑا گناہگار مرد ہوں, ساری زندگی میں نے گناہوں میں گزار دیا, پھر بھی لوگ اتنی مجھ سے محبت کرتے ہیں. اگر میں گناہوں سے توبہ کر لوں, اللہ کو یاد کرنا شروع کر دوں, تو لوگ مجھ سے کتنی محبت کریں گے. تو مجھے امید ہے کہ آج کے بعد تم کسی گناہگار انسانوں سے نفرت کرو گے نہیں. ہمیں نفرت کس سے کرنی ہے؟ گناہوں سے. جب گناہوں سے ہم نفرت کریں گے تو ہم گناہ کبھی کر سکتے نہیں. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس بات کو سن کر ہماری ماں بہنیں بہت کچھ سیکھے گی, سمجھے گی, اور جو بھی ہماری بات سن رہے ہوں گے یا وہ سنیں گے, انہیں ضرور کچھ بات سمجھ میں آئے گی. اللہ حافظ. دیکھنے والوں کو کیا کہو گی؟ وہ گناہگاروں سے نفرت کرے یا گناہ سے؟ گناہگار انسان سے نفرت نہ کرے, گناہ سے نفرت کرے. گناہگار انسانوں سے نفرت نہ کرے بلکہ گناہ سے نفرت کرے. گناہگار انسان سے نفرت نہ کرے بلکہ گناہ سے نفرت کرے. اور ہم لوگوں کی بات اگر اچھی لگی تو لائک کرے, سبسکرائب کرے. ویڈیو اچھی لگی تو لائک شیئر ضرور کرے. ویڈیو اچھی لگی تو لائک, چینل کو سبسکرائب ضرور کرے. تم کیا کہو گے بیٹے؟ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب, لائک, شیئر ضرور کرے. اللہ حافظ.